अर्ज की ए महबूब, ए परवरदिगार, ए रब्बुल आलमीन, अगर पहले पता होता कि सोने से महबूब मिलता है तो मैं भी 40 साल जागता रहा। मैं तो रोज सोता और रोज महबूब को देखता, मैं तो इसलिए फिर सो रहा हूं, हो सकता है सोने से फिर तो मिल जाए। तो आगे से जवाब आया, बंदे तुझे किसने कहा कि सोने से हम मिलते हैं? हमारा मिलना 40 साल जागने का फल था, फिर 40 साल जाग फिर देख ले इधर। हाँ, लेकिन दुख की बात यह है कि आज भी हम उन्हीं पे नजरें लगाए बैठे, आज भी हम झोली हुजूर की बारगाह में नहीं फैला रहे, आज भी हजरत हम अल्लाह के सामने झुकने को तैयार नहीं है। फरमाया फरीद तू भी तो रस्सी और डोल के आसरे पे आया था, वो हमारे आसरे पे आए थे, और फरीद जिस दिन तू भी मेरे पे आसरे पे आएगा मैं तेरे लिए भी पानी ऊपर भेजूंगा। हाँ, तो अब भी हमने अल्लाह को नहीं याद करना तो कब करना है? ठीक है, अपने अल्लाह को पुकारें। वो इकबाल ने कहा था ना, अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन है। हमारी मोहब्बत में नहीं पुकारना, चल मतलब से पुकार तो सही है। इसलिए अपने अल्लाह को पुकारो। अब तो आसरा ही कोई नहीं, जितने वहम थे झूठे बूटे सारे निकल गए हैं हज़रत हमारे। अब अगर तवज्जो है तो सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ, और अगर कोई मामला बनना है तो वहाँ अल्लाह आज भी बड़े नादाना से मिलते हैं, जो आज भी जनाब वो अमेरिका पे, रशिया पे, जर्मनी पे, चाइना पे नजरें लगाए बैठे नहीं। उन्होंने कोई ना कोई दवाई बना लेनी है। और बुतों से तुझको उम्मीदें, खुदा से ना उम्मीदी। बता तो सही कि काफरी क्या है? रब को अब भी हमने नहीं पुकारना, हुजूर की बारगाह में अब भी हमने झोली नहीं फैलानी, नजरें अब भी हम अमेरिका पे लगा के बैठे हुए नहीं। वो बना लेनी उन्होंने कोई ना कोई दवाई, लानत अमेरिका पे, उसकी दवाई पे भी नहीं। अपने अल्लाह को पुकारो हज़रत, अपने अल्लाह पे यकीन। वो पुकार के तो देखो, अल्लाह कुरान में खुद कह रहे हैं वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुह, और जो अल्लाह पे तवक्कुल करेगा अल्लाह उसके लिए काफ़ी है हज़रत। हाँ, ये वक्त है अपने अल्लाह को पुकारने का, ये वक्त है अपने अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाने का। अब नहीं गिड़गिड़ाना तो कब गिड़गिड़ाना? हाँ, झुक जाओ हज़रत जी, लिफ्ट जाओ अपने अल्लाह के सामने। और याद रखो, मैं कहता हूँ इस सरजमी पे सूफिया ने बड़ी करम नवाजी की है हज़रत, कुश्ता करके दे दिया हमें। मियाँ साहब ने तो अपने कलाम की इब्तदा इससे की कि हो सकता है किसी नादान को समझ आ जाए। आपने फरमाया अव्वल हमद सना इलाही जो मालिक कर हरदा, उसका नाम चितारण वाला किसे मैदान ना हरदा हज़रत। हाँ, पुकारो भाई अपने अल्लाह को, रुख करो मस्जिदों का, झुक जाओ अपने अल्लाह की तरफ, उठा लो तस्बीह हज़रत, खोलो कुरान पाक, देखो खैर होती है कि नहीं होती है हज़रत, करके तो देखो। ये बहुत बड़ा नाम है हज़रत, हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजे शकर रहमतुल्लाहि तआला अलैह। माशाल्लाह हमारे बुजुर्ग बैठे हैं, हमने इनसे सीखा है, हमने मदारस से सीखा है, हमने किताबों से सीखा है। लेकिन क्या है, अर्रहमान अल्लमल कुरान, ठीक है जी, रहमान ने अपने महबूब को कुरान पढ़ाया। इसी तरह वो सिलसिला बाद में सूफिया में भी चलता रहा, कहीं मेहनत, कहीं कसब था, कहीं वहब था हजरत, ठीक है जी। अल्लाह आज भी ये सिलसिला जारी हो सारी। बाबा साहब फरमाते हैं हुक्म शेख था कि अलहदगी कर लो मखलूक से। आप फरमाते हैं मैं अभी अबानों में, वीरानों में कुर्बे इलाही पाने के लिए मुजादा कर रहा था, रियाजत कर रहा था। और याद रखो हजरत, जो करेगा उसे जरूर मिलेगा हजरत। अल्लाह कभी किसी की मेहनत नहीं रायगा जाने दे। अगर नई बात बन रही तो हमें कमी है। एक सूफी थे जिनको लटक लग गई महबूब को देखने की, और बात तब भी बनती है जब लटक लगती है हजरत। जितनी देर लटक नहीं लगती बात भी नहीं बनती हजरत, ठीक है जी। लटक लग गई। मैंने पढ़ा है कि 40 साल नहीं सोए, मुजादा किया, रियाजत की, हो सकता है किस दिन करम हो जाए। वो लिखा है 40 साल का मुजादा था। एक दिन बैठे बैठे ना दीवार से टेक लगाई, आंख लग गई है। सुपने दे विच मिलिया माही ते गल विच पा लियां बावां, दर्दी मारी अख ना खोलां किते फिर विछड़ ना जावां। ख्वाब में करम हो गया। इसीलिए हुक्म दिया गया या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिकीन। ओ बई चंगे अंकल किते डिंगा ना सोच लें। वो आंख खुली ना तो गलत कयास कर गए। उन्होंने कहा ले भाई, वो अगर पहले पता होता कि सोने से महबूब मिल जाता तो मैं भी 40 साल जागता रहा, रोज सोता और महबूब को देखता। अला महबूब कहाँ सोने से मिलता है? ससी सुती यार गवाया किते तू भी ना सो जाई। सोना ते हजरत यार विछड़ जाता है। जाग मुसाफिर जाग, ना कर नींद प्यारी, ऐस मुसाफिर खाने अंदर लुटे कहीं बेवपारी हजरत। हाँ, किते सुता ही ना रह जाए मियाँ। वो क्या मामूल बनाया, बस बगल में बिस्तरा, नमाज पढ़ी फिर सो गए। क्या महबूब मिलेगा? महबूब तो नहीं मिला। एक दिन फिर करम हुआ, गैब से आवाज आई, बंदे ये क्या, पहले सोता ही नहीं था, अब तो उठता ही नहीं कोई भी। तो अर्ज की ए महबूब, ए परवरदिगार, ए रब्बुल आलमीन, अगर पहले पता होता कि सोने से महबूब मिलता है तो मैं भी 40 साल जागता रहा। मैं तो रोज सोता और रोज महबूब को देखता, मैं तो इसलिए फिर सो रहा हूं, हो सकता है सोने से फिर तो मिल जाए। तो आगे से जवाब आया, बंदे तुझे किसने कहा कि सोने से हम मिलते हैं? हमारा मिलना 40 साल जागने का फल था, फिर 40 साल जाग फिर देख ले हजरत। हाँ, यहाँ तो मेहनत है हजरत जी, और आज मौका है, करो मेहनत हजरत। आज मौका है हजरत। देखो ना, ये मौत
اٹھا اٹھا کے لے کے جا رہی ہے، لیکن ہم پہ اللہ نے کرم بھی کر دیا۔ میاں صاحب کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں کالے وال مسافر ہوئے چٹے ڈیرے لائے، ویک محمد بخشا موت سنے ہی آئے۔ حضرت ماشاء علماء کثیر تعداد میں موجود ہیں۔ سب سے پہلے سفید بال حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آئے، اس سے پہلے بال سفید نہیں ہوتے تھے۔ جنت میں ہر جنتی کی عمر 30 سال ہوگی، کسی کے بال سفید نہیں ہوں گے۔ میں اکثر سوچتا ہوں یار اگر جنت میں اللہ بندے کو جمع رکھنے پہ قادر ہے تو یہاں نہیں رکھ سکتا؟ یہاں بھی رکھ سکتا ہے، لیکن چٹے وال کانوں دیتے ہوئے بندہ بن جا، بندہ بن جا۔ اے پیغام آیا ہے مالک دا، سنیا آیا ہے کالے وال مسافر ہوئے چٹیاں ڈیرے لائے، ویک محمد بخشا موت سنے ہی آئے ہیں۔ تو پھر یہ نہیں کہ صرف میاں صاحب کا یہ پیغام تھا، بابا صاحب نے بھی کہا۔ آپ فرماتے ہیں اٹھ فریدہ ستیا چاڑو دے مسیت، تو ستا رب جاگدا تیری ڈاڈے نال پرید ہیں۔ اٹھ فریدہ ستیا تیری داڑھی آیا بور، اگا آ گیا نیڑے پچھا رہ گئی دور۔ اٹھیے ذرا جی محنت کریے۔ اے سارے بڑیاں بڑیاں دے وہم نکل گئے نے، میں یہ کر داں گا میں وہ کر داں گا، سارے گھراں وچ وڑ گئے نے جا کے سلام نہیں لین دے، ایک دوجے نال ڈر دے کہ اکٹھا کرنا ہے، اسی وہی کرنا لا ذرا جی۔ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین یفعل اللہ ما یشاء فعال لما یرید۔ حضرت کگی رہی اتھاں کھلوتی چنگی پلی نروئی، مارن والے موئے محمد مرضی رب دی ہوئی۔ بڑوں بڑوں کے وہم نکل گئے ہیں حضرت، اس لیے اپنے اللہ پہ لو لگاؤ۔ بابا صاحب فرماتے ہیں میں قرب الہی پانے کے لیے ریاضتیں، مجاہدے، نوافل، تلاوت قرآن کریم، ذکر الہی، درود پاک، آپ فرماتے ہیں شیخ کے مطابق لگا، بس کرم ہونا تھا، قرب میں اضافہ ہونا تھا، کچھ پردے اٹھنے تھے، کچھ حجابات اٹھنے تھے۔ آپ فرماتے ہیں مجھے پیاس لگ گئی۔ اور بابا صاحب کا شمار ان صوفیاء میں ہے کہ جن کی اپنے نفس کے ساتھ ذرا بھی نہیں لگی، ساری زندگی مخالفت نفس کے مشن پہ رہے۔ آپ فرماتے جب پیاس لگی نا تو میں نے بھی نفس کو مخاطب کر کے کہا کوئی نہیں پانی ہے، نہیں پانی کوئی، لیکن آپ فرماتے ہیں آہستہ آہستہ ذوق غالب آیا، میں نے ڈھال ہو گیا۔ فرماتے میں سمجھ گیا کہ پانی تو پینا ہی پڑے گا، اس کے بغیر گزارا نہیں۔ اور میں آپ سے کہوں گا حضرت جی شکر کی عادت ڈالو۔ دیکھو نا ہر بندے کے پانی کی بوتل پڑی ہوئی ہے، ہم نہیں اللہ کا شکر ادا کر سکتے۔ ان لوگوں نے تو وہ دور دیکھے ہیں جب نلکا تو کسی کے تصور میں بھی نہیں تھا، کنواں بھی ہوتا تھا وہ کہیں جا کے ملتا تھا۔ اس لیے تو کسی نے حضرت شیخ سعدی سے پوچھا حضور کیا حال ہے؟ آپ نے فرمایا حال کیا بتاؤں یار، اللہ کی نعمتیں کھا کھا کے دانت ٹوٹ گئے ہیں، زبان ابھی بھی نہ شکری پہ لگی ہوئی ہے۔ شکر تو ایسے لگتا ہے ہم کرنا بھول ہی گئے ہیں حضرت۔ ٹھیک ہے جی، جس سے پوچھو گھر میں گاڑی کھڑی ہے، عالی شان عمارت ہے، بچے ہیں، معاشرے میں عزت ہے، جو نہیں ہے بس اس پہ روئے گا۔ نہیں، اگر چاہتی ہو کہ تمہاری نعمتوں میں اور اضافہ ہو تو حضرت وہ قرآن کا نسخہ ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔ اس لیے شکر کی عادت ڈالو، شکر کیا کرو، شکر کیا کرو، شکر کیا کرو، پھر دیکھو تو صحیح شکر کی وجہ سے اللہ تمہیں کیا کیا نہیں عطا فرماتے۔ آپ فرماتے ہیں میں نکل کھڑا ہوا پانی کی تلاش میں، کافی سفر کرنے کے بعد آپ فرماتے ہیں قصبہ دکھائی دیا، چند مکانات تھے۔ آپ فرماتے ہیں میں نے کہا چل اگر مکانات ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے پانی بھی ضرور ہوگا۔ آپ فرماتے ہیں میں قصبے میں داخل ہوا، تھوڑے سے مکان گزرے، آگے جا کے دیکھا تو ایک کنواں ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے حضرت جی جیسے ہینڈ پمپ بھی ہو نا تو تھوڑی مشقت کر کے پھر پانی آتا ہے، اگر موٹر ہو تو اس کے لیے بھی ایک کوئی سلسلہ، پھر اس طرح تو پانی نہیں آتا۔ آپ فرماتے اب کنواں تو تھا لیکن کنویں میں پانی نکالنے کے لیے اس کے اوپر وہ چرخی نہیں لگی تھی، نہ ہی رسی تھی نہ ہی ڈول تھا۔ آپ فرماتے میں نے سمجھا شاید کنواں خشک ہے، لیکن آپ فرماتے جب میں نے جھوک کے کنویں میں دیکھا نا کنواں خشک نہیں تھا، پانی تھا کنویں میں، لیکن نکالنے کا کوئی سبب نہیں تھا۔ اور بڑے لوگ تھے حضرت جی۔ آپ فرماتے ہیں میں کنویں کے پاس بیٹھ کے ذکر الہی میں مشغول ہو گئے، اور تصور یہی تھا جو ذات کنویں تک لے کے آئی آگے بھی کو بندوبست کر ہی دے گی۔ آپ فرماتے میں بیٹھا ذکر الہی کر رہا تھا تو کیا دیکھا کہ یکا یک جنگلی ہرنوں کا ایک جوڑا آیا۔ آپ فرماتے جس طرح آ کے میں نے دیکھا تھا نا کنویں میں انہوں نے بھی دیکھا۔ آپ فرماتے میرے دیکھنے سے تو کچھ نہیں ہوا، لیکن جب انہوں نے دیکھا تو پانی اوپر آ گیا۔ فرماتے میں بڑا حیران ہوں بھائی یہ کیا ہے۔ اب حضرت شیطان تو ہر وقت اس طاق میں ہے نا کہ یہ بندہ کہاں تھوڑا ویک ہو اور اس کو میں پھر اور ویک کروں۔ آپ فرماتے دل میں بس یہ خیال ہی آیا فرید عجیب بات ہے، تو آیا تو پانی نہیں آیا، ہرن آئے تو پانی آ گئے۔ آپ فرماتے ہیں اس نے بھی وسوسے ڈالے، ہاں فرید یہ کیا بات ہوئی؟ وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ، چار قسمیں کھا کے اللہ کہہ رہے ہیں لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، اور یہ ہے فی احسن تقویم، اور تو آیا تو تیرے لیے پانی نہیں آیا، ہرن آئے تو پانی آ گیا۔
ऊपर से मुरीद है तू चिश्तियों का, कुतुब साहब तेरे शेख हैं, सुल्तानुल हिंद तेरे दादा शेख हैं, हजरत ख्वाजा उस्मान हरूनी रहमतुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन तेरे परदादा शेख हैं। ये है, लेकिन क्योंकि पीछे निगाह थी। अब फरमाते ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ के मैंने उसको दफा किया और मैं फिर वो रंग देखने लग पड़ा। फरमाते हरनों ने शेर होके पानी पिया, पानी पी के चले गए। अब पानी बिल्कुल ऊपर था कुएं के। अब फरमाते मैंने कहा चल फरीद तेरे लिए नहीं आया है, तू ऊपर ही ना, चल तू भी पी ले। अब फरमाते जब मैं पानी पीने के लिए कुएं पे गया ना तो पानी फिर नीचे उतर गया। अब फरमाते मेरी हैरानगी में और इजाफा हुआ, भाई ये हो क्या रहा है? पहली बात मैं आया तो पानी ऊपर नहीं आया, हरन आए तो पानी ऊपर आ गया, अब पानी ऊपर ही है। मैं पीने के लिए आया तो पानी फिर नीचे उतर गया, ये क्या है? अब वो आम तो नहीं थे ना, ये राज राज ही रह जाता, वो तो खास लोग थे हजरत। और इकबाल ने कहा था क्या खबर तुझको कि है ये राज क्या, दोस्त की आवाज क्या, खुश्क मगजो खुश्क तारो खुश्क पोस्त अद कुजा मी आए दी आवाज़े दोस्त। और इस शेर का तर्जमा हकीम साहब कमाल किया करते थे। आप फरमाया करते थे जड़ा कदी 2:30 बजे उठिया ही नहीं उन्होंने की पता यार दी आवाज़ की हुंदी है, जड़ा उस टाइम पुट्ठा होके सुता है उन्होंने की पता यार दी आवाज़ की हुंदी है, उसको क्या इन रंगों का पता। खुश्क मगजो खुश्क तारो खुश्क पोस्त अज कुजा मी आए दी आवाज़े दोस्त। फरमाते मैंने रुजू किया व अनीबू इला रब्बिकुम फफिर्रू इलल्लाह, या अल्लाह एक ही रंग है। फरीद आया पानी उत्ते नहीं आया, हरन आए पानी उत्ते आ गया, अब पानी ऊपर ही है। फरीद पीने के लिए आया तो पानी फिर नीचे चला गया, ये है क्या? तो फिर ऊपर से आवाज़ गैब से क्या आई, फरीद तुम ही ते रसीदे डोल दे आसरे ते आया है, वो साढ़े आसरे ते आए सन है। तू अज भी अमरीका ते बैठा ते आस ला के दवाई बनाने वाले ने, तू अपनी तवज्जो मदीना की जानिब क्यों नहीं कर रहा है? तू अभी भी रशिया पे आस लगाए बैठ, दवाई बनने वाली है, बस बना रहे हैं, वो अपनी लेबॉर्टरियों में वर्क कर रहे हैं। अभी भी तेरा रब जर्मनी है? तू क्यों मस्जिद में आके अपने रब के सामने झुक के ये नहीं कह रहा या अल्लाह दवाई का मोहताज मैं हूं, तू तो नहीं है? इसी लेकिन दुख की बात यह है कि आज भी हम उन्हीं पे नजरें लगाए बैठे, आज भी हम झोली हुजूर की बारगाह में नहीं फैला रहे, आज भी हजरत हम अल्लाह के सामने झुकने को तैयार नहीं है। फरमाया फरीद तू भी तो रस्सी और डोल के आसरे पे आया था, वो हमारे आसरे पे आए थे, और फरीद जिस दिन तू भी मेरे पे आसरे पे आएगा मैं तेरे लिए भी पानी ऊपर भेजूंगा। हाँ ये वक्त है हजरत रुजू करने का अपने अल्लाह की तरफ। पुकार के तो देखो हजरत एक बार, वो मेरे हकीम साहब क्या करते थे, कोई मेरा वक्त जो दिया गया वो करीब आ रहा है, हकीम साहब क्या करते थे, वो हमारी बेवफाई पर भी वो इतना प्यार करते हैं? अगर हम बावफा होते तो क्या होते हजरत हैं? और फिर जवाब क्या आया, और दिल तो क्या चीज है हम रूहों में उतरे होते, तूने चाहा ही नहीं चाहने वालों की तरह। हाँ हजरत